ये ऊपर वाले पंखे बंद कर देना, गैस का लगाएंगे सब लोग आप अपनी सेटिंग सेट कर लें। इस तरफ से वी आर रेडी मैडम, वी आर रेडी। एवरीवन इज रेडी? जी हां, शुरू करें। दे ऑल ऑफ देम आर रेडी। शुरू कर दें जी بسم الله الرحمن الرحیم. بریم مستقیم. تشکر میکنم از رئیس و همکاران مؤسسه اختلاف این برنامه رو تحویل داده با رسانه‌های بسیار فعال و اکتیو تابستان دقایقی راجع به تهاجم رژیم صهیونیستی و آمریکا با هم صحبت کنیم. मैं शुक्रिया अदा करता हूँ नेशनल प्रेस क्लब के सदर का और तमाम अहदेदारान का जिन्होंने ये प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है उसका इनेकाद किया ताकि मैं पाकिस्तान का जो बड़ा एक्टिव जो है मीडिया है उसके साथ कुछ टाइम्स के लिए जो है वो इंटरेक्शन कर सकूँ। इस हवाले से जो सिहूनी हुकूमत की तरफ से यहाँ पे अटैक किया गया है और अमेरिका की तरफ से जो अटैक किया गया है। شماها اطلاع دارید که در 13 ژوئن صبحی که ما قرار شد در 2 روز بعدش در 15 ژوئن یکشنبه در مسقط پایتخت کشور سلطنت عمان با هیئت آمریکایی نمایندگان ما گفتگو داشته باشند، گفتگوی غیر مستقیم داشته باشند، رژیم صهیونیستی با چراغ سبز آمریکا و سه کشور اروپایی به کشور ما حمله شدند که تعدادی از فرماندهان عالی ما را ترور کردند، تعدادی از دانشمندان ما را ترور کردند و به چند تا مجتمع مسکونی هم حمله کردند و تعداد زیادی از هموطنان ما شهید و مجروح شدند. यकीनन आपके इल्म में होगा कि 13 जून को जुमे के दिन 2 दिन पहले जब हमारे मुज़ाकरात तय थे 15 जून को इतवार वाले दिन जो है मस्कत सल्तनत ओमान में अमेरिकन जो है वो डेलीगेशन के साथ हमारे रिप्रेजेंटेटिव ने बिलफास्ता गुफ्तगू करनी थी कि सिहूनी हुकूमत की तरफ से अमेरिका के ग्रीन सिग्नल्स के साथ और E3 कंट्रीज़ जो है उनके ग्रीन सिग्नल्स के साथ हमारे मुल्क में हमला किया गया, जिसमें हमारे जो कमांडर्स हैं उनको शहीद किया गया, हमारे साइंटिस्ट जो है उनको शहीद किया गया और कुछ हमारी जो शहरी आबादी है उसको निशाना बनाया गया। توجه برخلاف همه مقررات بین‌المللی بود. ये हमला जो है तमाम बैनुल-अक़वामी कवानीन की खिलाफ वर्जी थी। بهانه رژیم صهیونیستی که ایران دارای تأسیسات هستی است और सिहूनी हुकूमत का इस सिलसिले में ये एक्सक्यूज़ था कि वहाँ के एटमी जो है वो तनसीबात मौजूद है। رژیم نامشروعی که عضو NPT نیست، ये नाजायज़ हुकूमत जो कि NPT की मेंबर भी नहीं है عضو کنوانسیون سلاح شیمیایی نیست، और केमिकल वेपन्स का जो कन्वेंशन है उसके भी मेंबर नहीं है عضو کنوانسیون سلاح میکروبیولوژی نیست और उसके साथ साथ जो है माइक्रोबायोलॉजिकल जो है बायोलॉजिकल जिस वेपन्स हैं उसके कन्वेंशन के भी मेंबर नहीं है। با حمایت 3 کشور عضو شورای امنیت، کشوری که سرزمینی یا رژیم اشغالگری که عضو هیچ کدام از این به یک کشور عضو NPT حمله کرد. ये गैर कानूनी हुकूमत जो है नाजायज़ हुकूमत जो कि NPT की मेंबर भी नहीं है, उसने इस्लामिक कौंसिल के 3 जो मुस्तकिल मेंबर हैं उनकी सपोर्ट के साथ जो है ऐसे मुल्क पे हमला किया जो कि NPT का मेंबर है। در حالی که تأسیسات هسته‌ای ما بیشترین نظارت را توسط سازمان انرژی اتمی بین‌المللی داشته، जबकि हमारे एटमी प्रोग्राम पे और हमारी एटमी तनसीबात हैं उनके सबसे ज़्यादा स्ट्रिक्ट मॉनिटरिंग जो है वो IAEA की मौजूद है। 19 بار توسط این سازمان حرفه‌ای به اصطلاح حرفه‌ای تایید کرده که تأسیسات هسته‌ای ما کاملا صلح‌آمیزه और 15 मरतबा इस ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से जो कि प्रोफेशनल ऑर्गेनाइजेशन है
हमारे एटमी प्रोग्राम को पुरअमन करा दिया गया। دو بار توسط 18 دستگاه اطلاعاتی ایالات متحده آمریکا تایید کردند که تاسیس ایران هیچ وقت از حالت سورامیز خارج نشده و هیچ وقت به سمت تولید سلاح هسته‌ای نرفته. और 2 मरतबा अमेरिका की जो है तकरीबन 18 इंटेलिजेंस एजेंसीज ने ये रिपोर्ट दी कि ईरान ने कभी भी जो है वो एटमी प्रोग्राम ईरान का जो है वो पुरअमन जो है रास्ते से नहीं हटा जो है और इसका जो है वो पुरअमन मकासद के लिए है। رهبر عالی ما اعلام کرده که سلاح هسته‌ای ممنوعه برای ما و اون جزء استراتژی دفاعی خودمون اصلا نمی‌دونیم. हमारे सुप्रीम लीडर ने ये ऐलान किया है कि एटमी हथियारों का जो इस्तेमाल है वो हमारे लिए ममनू है और हमारी दिफाई जो स्ट्रेटजी है उसका ये हिस्सा भी नहीं है। برای شما همه روشنه که به دلیل حمایت ما از مردم مظلوم فلسطین، مردم مظلوم غزه که توسط یک رژیم نسل‌کش و کودک‌کش ما باید از اونها پرداختیم، این تجاوز به خاک ما صورت आप सब के लिए यकीनन ये बात बिल्कुल वाज़ेह होगी कि हम पे जो है इस बुनियाद पे ये अटैक किया गया और इस अटैक की वजह ये है क्योंकि हम फ़लस्तीन और गज़ा में एक जो नस्लकुश हुकूमत और बच्चों की कातिल हुकूमत है उसके मुकाबले में एक वाज़ेह मौका अख्तियार किए हुए हैं। ما بر اساس بند جمهوری منشور ملل متحد داریم مسئولین دفاع می‌کنیم. हम अक़वाम मुत्तहिदा के जो है वो चार्टर के आर्टिकल 51 के तहत जो है अपना डिफेंस का राइट जो है उसको इस्तेमाल करेंगे। بعد از 10 روز ناتوانی رژیم صهیونیستی در دفاع از خودش در مقابل شرط‌های ساخت ایران ناچار شد که از رژیم سرکوبگر و جانی آمریکا دعوت کنه که بیاد تو کمکش و امروز صبح آمریکا و حمله تاسیسات هسته‌ای ما حمله کردن. 10 दिन तक जब सिंधी हुकूमत जो है वो हमारे मिसाइलों का सामना नहीं कर सकी जो हमने खुद बनाए हुए हैं, उसके बाद इस हुकूमत ने जो अमेरिका की जालिम और जराइम पेशा हुकूमत है उसको अपनी मदद के लिए बुलाया और आज सुबह अमेरिका की तरफ से हमारी एटमी तनसीबात पे हमला किया गया। رژیم صهیونیستی دنبال اینه که جنگ رو به کل منطقه بکشونه. सिंधी हुकूमत की ये कोशिश है कि इस इलाके को पूरे इलाके में फैला दिया जाए। متاسفانه ایالات متحده آمریکا به کمکش آمد و در توسعه درگیری به سراسر منطقه و بعد فراتر از منطقه نقش منفی ایفا کرد. हमें अफसोस से कहना पड़ता है कि अमेरिका की हुकूमत जो है इस जराइम पेशा हुकूमत की मदद को पहुंची है ताकि इस जंग का जो है इसको फैलाया जाए, न सिर्फ मंतके में बल्कि इस इलाके से भी आगे जो है इसको फैलाया जाए। ما همچنان با ابزار و تجهیزات و مشکلات خودمون از خودمون دفاع می‌کنیم. हम अपना दिफा जो है अपने वसाइल के और अपने असले के साथ जो है उसको जारी और सारी रखे हुए हैं। امیدواریم که در این جنگ هم مثل همیشه پیروز خواهیم شد. हम उम्मीद करते हैं कि इस जंग में हम इंशाल्लाह पहले जंगों की तरह जो है कामयाब होंगे। البته از حمایت ملت‌های مسلمان برخوردار هستیم. हमें इस सिलसिले में जो मुसलमान अवाम जो है मुसलमान अक़वाम जो है उनकी सपोर्ट की हासिल है این حمایت‌ها برای ما امیدآفرین است. और ये सपोर्ट जो है हमारे लिए उम्मीद का बायस है। تشکر می‌کنم آقای معاون. اگر سوالی باشه در خدمت شما هستم. मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ और आपके सवाल जो अगर ये इम्कानी तौर पे हो उसके लिए आपकी खिदमत में हूँ। देखिए जी पहले आपने हाथ रखो पीछे अपना तारुफ करा दें। My name is Afzal Javed. I'm from Aaj TV. I just want to ask a question from the investor that the Iranian government is satisfied with the steps taken by the government of Pakistan in the support of the Iran. आज शक्कर आज अस्तमिगन के आया दौलत ईरान हासिल करमाती रसूल दौलत पाकिस्tan داشتنبانی از ایران اتخاذ میشه مثل اطمینان داره مطمئن هست. دولت پاکستان از روزی که این توجه به ما شروع شده توسط ریاست جمهور، توسط نخست‌وزیر مسلمانش، توسط وزیر خارجه، توسط وزیر دفاعش این تجاوز رو به کشور ما محکوم کرده. पाकिस्तान की हुकूमत ने जब से इस जाहिलियत का आगाज़ किया गया है पाकिस्तान के सदर मुमलिकत पाकिस्तान के वज़ीर आज़म वज़ीर ख़ारजा वज़ीर दिफ़ा ने जो है इस जाहिलियत की भरपूर मज़म्मत की है। در شورای امنیت ملی
پاکستان در شورای قابل مدیر پاکستان این تجاوز رو کشور ما را در جمع دیگر کشورها محکوم کرده. यूएन सिक्योरिटी काउंसिल में IAEA के बोर्ड ऑफ गवर्नर्स में जो है पाकिस्तान ने बाकी ममालिक के साथ मिलकर इस जाहिलियत की मजम्मत की है جنگ داره تازه وسعت پیدا میکنه. और जंग चूंकि अभी जारी है آینده رو باید ببینیم چی میشه. हमें देखना होगा कि आप मुस्तकबिल में क्या होता है जी Ambassador, we have witnessed that today what happened in Iran, how Americans have dropped their bombs on some of the facilities, nuclear facilities of Iran. Is Iran going to respond to America the way it has responded to Israel? Amerika جناب آقای سفیر امریکایی ها به تأسیسات هستی ایران امروز حمله ور شدند. آیا ایران اونطوری که به اسرائیل پاسخ داده به امریکایی ها همینطور در مقابل این حمله پاسخ خواهد داد؟ ببینید رژیم صهیونیستی یکی از پایگاه‌های آموزش منطقه است. देखिए सिहूली हुकूमत जो है इस इलाके में एक अमरीकी अड्डा है شاید فنام اسرائیل وجود نداره وقتی رژیم جعلی است که آمریکا اون رو در این منطقه مستقر کرده. इस इलाके में इसराइल नाम का कोई मुल्क उसका वजूद नहीं है बल्कि जाली जो है वो हुकूमत है ما عملیاتمون فعلا علیه رژیم صهیونیستی است. हमारा ऑपरेशन इस वक्त जो है वो सिविल हुकूमत के खिलाफ है هر جای آمریکایی‌ها توی کشور رژیم صهیونیستی باشن، رژیم صهیونیستی باشن مورد توجه قرار می‌گیره. और अमेरिकन जो है अगर सिहूली हुकूमत की जो है वो इस तरह सपोर्ट में है जहाँ पे भी होंगे उनको हम निशाना बनाएंगे شما می‌دونید که سرزمین ایالات متحده هزاران کیلومتر از ما فاصله داره. आपके यकीन इल्म में होगा कि अक़वाम मुत्तहिदा की सॉरी अमेरिका की जो टेरिटरी है हमसे हज़ारों किलोमीटर दूर है این عنوان متجاوز در منطقه ما حضور پیدا کرده. और अमेरिका जो है एज ए जारे जो है हमारे इलाके में उसकी प्रेजेंस है مطابق با شرایط جنگ ما تصمیم می‌گیریم که در جواب آمریکا آسیب بزنیم. और जंग की सूरत हाल के मद्देनजर हम ये देखेंगे कि अमेरिका को कहाँ पे हमने जो है वो चोट लगानी है मेरा नाम ताजपुर मलिक है। मेरा सवाल है आपसे, एक अरसे से एक्सपेक्टेशन थी कि ईरान के ऊपर ये हमला होगा, क्या वजह है आप दुनिया को बावर नहीं करा सके कि क्यों आप एटमी सलाहियत नहीं रख सकते? अगर फ्रांस रख सकता है, अमेरिका रख सकता है, इसराइल रख सकता है, जनूबी कोरिया, शुमाली कोरिया, बाकी मुल्क रख सकते हैं, आपके ऊपर क्यों पाबंदी लगाई जाती है? दुनिया को ये बावर क्यों नहीं कराती? Government के az muddeti توقع بوده که به کشور ایران حمله خواهد شد و چه دلیلی هست که شما نتونستید به جهان متقاعد کنید موقعی که کشورهای مثل فرانسه انگلیس و کره شمالی میتونن سلاح هستی داشته باشند چرا ایران نمیکنن تسلیحات هستی داشته باشند اینو باید از اونها بپرسید چرا ما دنبال تسلیحات هسته‌ای هم نیستیم، ما دنبال انرژی صلح‌آمیز هسته‌ای هستیم. ما می‌خوایم از این دانش در تولید برق، در تولید رادیودارها، در تولید هزاران رشته علمی استفاده کنیم ولی اونها مانع خواهند شد. به هر حال کشورهای جنوبی دنیا مثل افغانستان این صدا رو در اختیار خودشون گرفته و وجود دادن و اجازه نمیدن که کشورهای مصرف استفاده کنن. ما هیچ جا دنبال این استعمال نبودیم ولی اونها هم به استفاده صلح‌آمیز از اون هم به ما اجازه نمیدن و بدون تردید این مورد تحقیق شده باشه. देखिए बेसिकली ये सवाल मुझसे पूछना चाहिए हमारा जो एटमी प्रोग्राम जो है वो कभी भी हम इतिहास बनाना नहीं चाहते थे ना हम एटमी हथियारों के पीछे थे जो है बल्कि हमारा एटमी प्रोग्राम जो है पुराने मकासद के लिए था जिसमें बिजली पैदा करना और इसके अलावा मेडिसन का यूज़ है और ये ममालिक थे जो हमारे पुराना एटमी जो इस्तेमाल है उसके प्रोग्राम को भी हमें चाहिए सारी रखना नहीं देना चाह रहे जो है और ये ताकतवर ममालिक जो है वो ताकत की ज़ुबान से जो है इस हमारे जो कोशिश है जो हमारा प्रोग्राम है इसकी वहाँ पे दावत बनी है और इस वक्त इस मसले पे जो है हमारे उनके साथ जो है वो ग्रैश आ चुका है ये क्वेश्चन बताइएगा, छोटे छोटे सवाल है।
आज का जो हमला हुआ उसमें ईरानी जो एटमी असासी है उनको कितना नुकसान पहुंचा है, ये क्लियर कर दीजिएगा। दूसरा ये बताइए कि ईरान के जो हमसाया मुस्लिम ममालिक हैं वहाँ जो अमरीकी अड्डे हैं क्या वो भी इस जंग में इस्तेमाल हो रही हैं। तीसरा ये बता दीजिएगा कि ईरान इसका जो लड़ाई कर रहा है किस हद तक जो है वो नुकसान पहुँचा सका। और आसिम मुनीर साहब की जो ट्रंप से मुलाकात हुई है, ईरान इसको किस नज़र से देखता है? Amerika'daki mansiye da suali kucida. Öyle ki in hamle ke روز انجام شد و چه حدی به تأسیسات هسته ایران تصادف وارد کرد. یک یونین که پایگاهی امریکایی در کشورهای همسایه وجود دارند. تا چه حدی از این پایگاه‌ها در این جنگ داره استفاده میشه واسه ایران واسطه که داره میده تا چه حدی به دشمن خسارت وارد کرده و ملاقاتی که بین آقای ترامپ و آقای آسمانی انجام شد تاثیرش چی بود؟ As supplementary to it, do you think that Donald Trump should be given a Nobel Peace Prize? لیکن که سوال ضمنی در رابطه بین است شما فکر میکنید که به آقای ترامپ جایزه صلح نوبل داده بشه؟ راجع به سوال اول ایشون که میزان آسیب به تأسیسات هسته‌ای ببینید راجع به تأسیسات هسته‌ای به طور طبیعی اومده مبارک کرده، حتما خودش رو ادعا می‌کرد من با آسیب زدید منم نتیجه رفتم ببینم، ولی مسئله هسته‌ای ما مسئله دانشی است که در ذهن و فکر دانشمندان ما هست. هر چقدر بزنن اینو داره آرمانات از می‌بینه، ما دوباره می‌تونیم اینو احیا کنیم اگر بخواهیم. देखिए जहाँ तक हमारी एटमी तनसीबात को नुकसान का ताल्लुक है, क्योंकि मैं पर्सनली जो है उस जगह पे नहीं जा सका, तो उनकी तरफ से ये दावा किया जा रहा है कि हमने नुकसान पहुँचाया। लेकिन एक बात मैं बता सकता हूँ आपको, वो ये है कि हमारा एटमी प्रोग्राम जो है वो सिर्फ फिजिकल उसका वजूद नहीं है, बल्कि हमारा ये एटमी प्रोग्राम जो है वो एटमी नॉलेज है, जो कि हमारे दानश्वर हैं, हमारे साइंटिस्ट जो है उनके जो है वो माइंड्स में और दिमागों में है। लिहाजा एटमी प्रोग्राम को अगर वो कुछ नुकसान भी पहुँचाते हैं तो हम इस प्रोग्राम को लेकर आगे चलेंगे और ये जारी रहेंगे। راجع به پایگاه آمریکا در کشور همسایه از نظر ما خجالت‌آوره که رژیم آمریکا با همین جنایتی که در 60,000 کودک و زن و بیگناه فلسطینی رو از شهید کرده، سرزمین رو با خود یکسان کرده و رو راست اعلام می‌کنه که این مردم از اینجا برن و اینجا رو به منطقه آزاد احتمالاً بخواد تازیانش کنه اونجا و این جای شرمندگی است اگر کشور اسلامی به آمریکا اجازه پایگاه و حضور نیروهاش در اون کشورها بده. तो देखिए जहाँ तक जो इलाके में जो अमेरिकन अड्डे जो है उनको इस्तेमाल करने का ताल्लुक है, ये हमारे लिए चीज़ बायस शर्मिंदगी होनी चाहिए कि वो से हमली हुकूमत जो कि 60,000 से ज़्यादा फलस्तीनी बच्चों और ख़वातीन और बूढ़ों को जो है वो शहीद करती है, और उसके बाद उसकी सपोर्ट में अमेरिका जो है वो बड़ी कठिनाई से ये कहता है कि फ़लस्तीनियों को इस इलाके से चला जाना चाहिए, हम इसको एक फ्री जोन बनाना चाहते हैं, वहाँ पर उनको सीधो लाना चाहते हैं। और यकीनन ये अगर इस तरह की कोई सूरत हाल हो तो ये इस्लामी ममालिक के लिए इन अड्डों का इस्तेमाल जो है वो शर्मिंदगी का बायस होना चाहिए। سوال بعدی شما که راجع به این که بین آقای آسمانی و آقای ترامپ گذشته این رابط دو کشور به هم به عنوان خودش رو رفت داره، به ما خیلی ربطی نداره، ما در جریان مذاکراتشون نیستیم. और जहाँ तक जो है वो ट्रम्प और जनाब आसिम साहब के मुलाकात का ताल्लुक है तो ये दोनों ममालिक के तरफा ताल्लुकात जो है ये है, और इसके बारे में मैं कमेंट नहीं कर सकता। راجع به جایزه نوبل به آقای ترامپ میگن از عجایب تاریخ بشره. और अगर ट्रम्प साहब को जो है वो नोबल प्राइज की बात की जाए तो यकीनन जो है ये हिस्ट्री का जो है एक स्ट्रेन जो है वो वाक़या होगा। در دو دور ریاست جمهوریش به کنگره آمریکا که مرکز قانونگذاری و مرکز سیستم حکومتی آمریکا بود حمله کرد. देखिए ट्रम्प ने जो है कांग्रेस पे भी, जो कि उनका जो है वो कानून बनाने वाला इदारा है जो है उसकी तरफ से एडवाइस की गई है, उसको बिल्कुल अपने मद्देनजर नहीं रखा। سردار سلیمانی به عنوان سردار شجاع و مبارز علیه تروریست منطقه رو به شهادت رسوند. और दूसरे नंबर पे सरदार सुलेमानी जो कि एक बहादुर कमांडर थे जिन्होंने दहशतगर्दी के खिलाफ नुमाया खिदमत की सनातन अंजाम दी थी,
उनको शहीद करने में भी ट्रंप का हाथ है। در همون دوره بعض بخشش کرد و بخشی از سرزمین‌های فلسطینی رو به رژیم اسرائیل هدیه کرد. इसके बाद ट्रंप साहब का एक और कारनामा ये है कि बाज़ फ़लस्तीन की जो मकबूजा इलाके हैं ये भी इसराइल को उसने गिफ्ट किए। با برخلاف همه تعهدات آمریکا و کشورهای اروپایی و کشورهای منطقه که به دو دولت اتفاق داشتن که این وقت ما با دو دولت اتفاق نداشتیم، اعلام کرد که فقط یک رژیم، اونم رژیم صهیونیستی باید در این سرزمین باشه. और एक और जो है ट्रंप साहब ने काम किया जो पहले से कमिटमेंट्स थी अमेरिका की और बाकी इलाकाई ममालिक की टू स्टेट के बारे में दो रियासती हल के सिलसिले में उसने इसको भी खत्म किया और कहा कि सिर्फ एक जो है वो मुल्क है और वो हिंदी हुकूमत है और इसराइल। ये दो ماهی هم که دور جدید رئیس جمهور آمریکا شده دستش به هر جنایت و هر چوری که در هر نقطه‌ای که میشه دستش آلوده است. और अभी 2 महीने हुए हैं अमेरिका के प्रेसिडेंट को जो है वो इलेक्ट हुए और इस दौरान उसने किसी किस्म की जो है वो जुर्म और ज्यादती जो है जिसमें कि लोगों के हाथ से उसके खून भी रंगीन है जो है इससे कोई जो है दिखा पर कोई गुजारिश नहीं की। عنوان عضو مؤثر شورای امنیت به یک کشور عضو شورای امنیت عضو سازمان ملل حمله کرده और वो अक़वाम मुत्तहिदा के जो है जनरल सिक्योरिटी काउंसिल का मुस्तकिल मेंबर है और उसने अक़वाम मुत्तहिदा के एक मुस्तकिल मेंबर के खिलाफ जो है वो जहालियत का इर्तिकाब किया। اگر به چین آدم نمیخوان جایزه سوری ملل اگر بخوام به جنایتکار مجازات بدن چه مجازاتی باید اعطا بکنه. देखिए अगर ऐसे आदमी को जो है वो नोबेल का इनाम दिया जा सकता है तो अगर किसी मुजरिम को हमने कोई सजा देनी हो तो उसको क्या सजा देंगे? जी سلام قبل از این حمله ها تونستیم یورانیم یا سنتریفیوژا جابجا کنیم و این سال رو می‌کشتن برای اینکه دونالد ترامپ با اجازهتون اینو توی میگم گفته که اینا رو totally and completely obliterated شده راسته؟ شما حرف کلام رو گوش کنید. So I think we should listen to Trump's words. ترامپ خود داده دروغ نگه. क्योंकि ट्रम्प ने एक मिनट किया है वो झूठ नहीं बोलेगा। जी शाह सर मुझे बताएं कि जब अमेरिका ने हमला किया है ईरान के ऊपर तो इसराइल का इस सूरत हाल में ईरान कब तक ये जंग लड़ सकता है? Miferman के मौके के अमेरिकाई हाल हमारे इसराइल द्वारा जंग शुदा हमलेवर शुदा ताकि ईरान میتونه در مقابل اتحاد مشروطه مقاومت داشته باشه. ما به فضل رهبری خردمندمون به توانمندی نیروهای مسلحمون و به کمک سلاح‌های تولید خودمون انشاءالله در دراز مدت میتونیم در مقابل این جنایتکاران مقاومت کنیم. देखिए अल्लाह के फजल से हम जो अपनी वाइज लीडरशिप है उसकी गाइडेंस में अपनी जो असला अफवाज है उनकी ताकत के साथ जो है और अपना हथियार जो है असला खुद बना रहे हैं इंशाल्लाह लंबी मुद्दत तक जो है हम इस जंग में जो है उसको जारी रख सकते हैं और इसको लड़ेंगे। من قبل از اینکه بیام دیدم هم از کل رژیم صهیونیستی و هم از کل آمریکا در شبکه الجزیره پخش میکرد که اینا آمادگی دارن برای اینکه آتش بس بکنه. मैं यहाँ आने से पहले अल जज़ीरा चैनल पे देख रहा था कि सऊदी हुकूमत जो है और अमेरिका जो है वो एक सीज फायर के लिए जो है अपने आप को रेडी कर रही है। حجم تخریب سلاح‌های ما رو در رژیم صهیونیستی دیدید، در حیفا دیدید، در تلاویل دیدید، در بیروسف دیدید و امروز صبح عملات خیبر ما رو در تلاویل و در حیفا دیدید. और जो हमारे वेपन्स जो है वो किस कदर कारी हैं कैसी कारी ज़रबे लगाई हैं यकीनन आपने ये हैफा में डी लेवल में और बाकी जो शहर लेवल में देखे होंगे और सुबह जो है जो हमारा खैबर मिसाइल जो है उसकी कारी ज़रबी आपने देखी होगी। जी Is the Islamic Republic of Iran convinced of its BRICS allies support in the wake of today's recent अभी तो मैं आज से वीडियो इस्लामी ईरान आज से पुष्टिवानी में ईरान देख सके इत्मीनान ببینید از اینکه اونا محکوم میکنن به عنوان حمله و جنایت رژیم صهیونیستی و آمریکا رو خوب برای همشون مدتاً محکوم کردن. देखिए ब्रिक्स के जो हमारे अलाइज हैं
उन्होंने सिविलियन पर जो हमला है उसकी मजम्मत की है। ما ازش کشوری درخواست کمک نظامی نکردیم हमने किसी मुल्क से भी अभी तक जो है फौजी इमदाद के लिए रिक्वेस्ट नहीं की। و این هم می‌گم که صادر باشه بیاد به جای با آمریکا و اسرائیل. मुझे ये भी नहीं लगता कि कोई जो है अमेरिका और इसराइल के खिलाफ लड़ने के लिए तैयार होगा। اگر قرار بود کسی غیر از صهیونیستی به جنگه کشورهای منطقه و کشورهای مسلمان وظیفه داشتن که در مقابل اون نسل‌کشی مردم غزه این کار می‌کردن که نکردن. अगर किसी ने लड़ना होता तो वो इलाके में जो है इस्लामी ममालिक थे, इन ममालिक को जो गजा में नस्ल कशी हो रही थी, नस्ल कुशी हो रही थी, उसके खिलाफ लड़ना चाहिए था। ये उनकी ड्यूटी बनती थी, लेकिन कोई भी इस चीज़ के लिए अपने आप को रेडी नहीं कर सका। ما معتقدیم این جنگ علیه جهان اسلامه نه علیه ایران. हमारा इस बात पे यकीन है कि ये जंग सिर्फ ईरान के खिलाफ नहीं है, पूरे आलम इस्लाम के खिलाफ है। و انشاءالله که ما پیروز میشیم و بقیه کشورها در امان خواهند ماند. इंशाल्लाह हम इस जंग में कामयाब होंगे और बाकी ममालिक जो है इंशाल्लाह उनके शर से महफूज रहेंगे। اگر خدای نکرده اتفاق خلاف این افتاد وقت بقیه خواهند بود. और अगर खुदा न खास्ता इसके बरअक्स जो है कोई वाक़या रूनुमा होता है तो वो सिचुएशन भी आपके सामने होगी। आप पीछे जो रिपोर्ट Do you have any idea that can Iran use nuclear weapons this war? Secondly, your foreign minister has said he's going Russia today tomorrow. What sort of help you need from Russia? میگن که اول اینکه آیا ایران از اصلاحیه استعداد در ایران جنگ استفاده خواهد کرد. دوم اینکه وزیر خارجه شما در روسیه شما چه نوع کمکی از کشور روسیه توقع دارید؟ این که از سلاح‌های هسته‌ای استفاده کنن از هر اینا از هر چیزی بگید ازشو برد می‌دید. هر جنایتی می‌دونید از هر جنایتی. देखिए जहाँ तक जो है उनकी तरफ से हमारे खिलाफ एटमी हथियार इस्तेमाल करने का ताल्लुक है तो उनकी तरफ से हम किसी भी जो है वो क्राइम जो है उसकी तौर करेंगे। روسیه یک کشوری است که خودش مورد تجاوز کشورهای غربی قرار گرفته. रशिया एक ऐसा मुल्क है वो खुद रूस के खिलाफ जो है वो मगरबी दुनिया ने जो है वो जारियत का इंतजाम किया है عضو شورای دائم شورای امنیت और अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल का मुस्तकिल मेंबर है در همه جلسات خیلی صریح از ما حمایت کرده. और तमाम मीटिंग्स में जो है वो वाज़ेह तौर पे रशिया ने हमारी हिमायत की है। امیدواریم که بیش از این هم از ما حمایت کنید. हम उम्मीद करते हैं कि वो इससे ज़्यादा हमें सपोर्ट करेगा। जी डॉक्टर क्वेश्चन ये है कि क्या जो की डिप्लोमेटिक सपोर्ट मुस्लिम कंट्रीज से आई है क्या ईरान से सेटिस्फाई दूसरा एक रिपोर्ट किया जा रहा है कि अमेरिका ने इंडिया एयर स्पेस के उससे क्या डिटेक्ट किया अभी मैं के आया कश्मीर ईरान आज पشتیبانی این سیاسی توسط کشورهای اسلامی در دریافت می‌کنه از اون واضح هست. دوم اینه که ما شنیدیم که امریکایی‌ها با استفاده از حریم هوایی هند به ایران حمله ور شدند. آیا این صحت دارد؟ اونجایی که من میدونم از غرب کشور ما به کشور ما تجاوز شده. जहाँ तक मेरी मालूमात है हमारे मुल्क में जो है वो मगरबी सिमत से जो है वो जाहिलियत का इंतखाब किया गया है। کشورهای اسلامی اگر مثلا مردمان از مردم غزه می‌کنن. अगर इस्लामी ममालिक जो है ये तय होता कि वो किसी को सपोर्ट करते हैं उनको सबसे पहले गजा की सपोर्ट करनी चाहिए। इंडिया के कुछ लोग भी इस सारे में पकड़े गए हैं और हैं तो कितने हैं और क्या ये तो दाने अफराद तबीयत हिंदी का है दस्तगीर शुदे हैं आया ईरान दुनिया के तादाद इन अफराद बाज़दस्त शुदे चंद नफर هست. من آمار دقیقی از دستگیر شدگان ندارم و از اون که از مدتاً شاید از کشورهای دیگر ولی من نشنیدم که هندی باشه مقدار هندی هم توش باشه من خودم آماری از آمار و ملیت‌های رو به دست نبردم ولی تعداد زیادی دستگیر شدن که سلاح همراهشون بوده تجهیزات جاسوسی همراهشون بوده افراد همراهشون بوده دستگیر شده. तो देखिए मेरे पास एग्जैक्ट जो है वो तादाद नहीं है कि कितने लोग जो है वो अरेस्ट हुए
और उनकी नेशनलिटी के बारे में भी मेरे पास कोई इंफॉर्मेशन नहीं है। दूसरे नंबर पे बहुत सारे लोग जो है वो अरेस्ट हुए हैं और उनसे असला भी मिला है, उनके पास जो है जासूसी के आलात भी मिले हैं और ड्रोन्स भी जो उनसे मिले हैं। इनमें से 5 लोग जो है जिनको हमने अरेस्ट किया वो ईरानी थे, इनमें से एक को आज जो है वो फांसी की सजा दी गई है। जी इज़ार याजी सर। ये बताएं कि क्या ईरान अपना हरम बंद करेगा और खुदा न खास्ता ईरान को मदद की जरूरत पड़ी तो इस वक्त می‌دونن که آیا کشور ایران قضای هرمز را مسئول خواهد کرد اگر نیاز به چنین داشته باشد از کدوم کشور در واقع برای کمک درخواست می‌کنید؟ ما متناسب با شرایط جنگی تصمیم میگیریم. हम जंगी सूरत-ए-हाल के मुताबिक जो है इस बात का फैसला करेंगे। امروز که ما در خدمت شما هستیم ما علیه آمریکا و علیه رژیم صهیونیستی در سرزمین‌های اشغالی می‌جنگیم. देखिए आज जब मैं आपसे बातचीत कर रहा हूँ जो है हम अमेरिका और सूनी हुकूमत के खिलाफ जो है वो लड़ रहे हैं। آمریکا و اسرائیل خواستن که این جنگ رو به کل منطقه سرایت بدن. अमेरिका और इसराइल ये चाहते हैं कि इस जंग को इस इलाके में फैला दें। اولویت اول ما اینه که کشورهای اسلامی درگیر این جنگ نشن. हमारी सबसे पहली तरजीह ये है कि इस्लामी ममालिक को जो है इस जंग में न घुसना चाहिए। جنگ به هر سرزمین از کشورهای اسلامی وارد بشه در واقع به نفع دشمن صهیونیستی و دشمن آمریکایی است و ما دوست دارن همه زیرساخت‌های کشورهای اسلامی توی جنگ‌ها زیر دست پا له بشن که ما همچون اولویت فعلا نداریم. किसी भी इस्लामी ममालिक की जो है वो सरजमीन पे जंग जो है ये किसी के मफाद में नहीं है, लेकिन अमेरिका और इसराइल जो है वो यकीनन ये चाहेंगे कि तमाम इस्लामी ममालिक का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको नुकसान पहुँचाया जाए, लेकिन हमारी ये कोशिश होगी कि इस जंग को जो है किसी और इस्लामी मुल्क तक न फैलने दिया जाए। जी श्रेष्ठ ये सवाल है कि इस वक्त रजीम चेंज की बात की जा रही है ईरान में और इस हवाले से हम देख रहे हैं कि मीडिया पर शाह की फैमिली थोड़ा सा ख्याल करें, जिक्र किया जा रहा है कि वो दोबारा रजीम चेंज के बाद उन्हें लाया जाएगा। तो ईरान में जो लोग पकड़े जा रहे हैं इसका कोई इससे भी कनेक्शन है कि उनके जरिए कोई रजीम चेंज का प्लान हो? अभी मैं इनके सोबत از تجدید رژیم در ایران داره میشه و در رابطه با همین موضوع در رسانه‌ها آزادی خانواده سابق سلطنتی ایران مطرح هستند. آیا افرادی که در ایران بازدید شده‌اند اونها در رابطه با موضوع تجدید رژیم نیز اعترافاتی داشتند؟ همچون چیزی هم هست؟ رژیم چنج از روزی که ما انقلاب کردیم آقای کارتر رئیس جمهور آمریکا بود تا امروز هر رئیس جمهوری از آمریکا سر کار اومده گرفته میخوام رژیم چنج کنن. بعد از مدت که بود گفتم ما میخوام با ایران مذاکره بکنیم، نه مذاکره موفق شدن نه رژیم چنج موفق شدن. این آدم در بدر که بخواد زیر موشک‌های آمریکا و اسرائیل به ایران بیاد همون به که همونجا بمونه نوکرین رو بکنه. ملت ایران همچنان هم ارتکاب شده وطن فروشی رو حتما به سرزمینشان نخواهد. देखिए जहाँ तक रजीम चेंज का ताल्लुक है, जिस दिन से हमने इनकलाब किया है इस वक्त जो है अमेरिका के प्रेसिडेंट कार्टर से जो है रजीम चेंज की बातें हो रही हैं और हर प्रेसिडेंट जो अमेरिकन आया है उसने पहले ईरान के बारे में रजीम चेंज की बात की है, उसके बाद हमारे साथ मुज़ाकरात की जो है रिक्वेस्ट की है। तो ये दोनों चीज़ें जो ख्वाहिशात है अमेरिका की ये पूरी नहीं हो सकती। जहाँ तक जो है किसी ऐसे आदमी का जो कि इसराइली और अमरीकी मिसाइलों के ज़ेर साया जो है ईरान में अगर कोई आना चाहता है जो कि मुल्क दरबदर है, ऐसा शख्स जो है इसको जिसने कि अपनी वतन और कौम को बेचा हुआ है ईरानी कौम को कम से कम कबूल नहीं करेगी और उसके लिए बेस्ट जगह जो है वो वही है जहाँ पे वो इस वक्त है अमरीका और इसराइल। जी लास्ट क्वेश्चन माजरत अगर किसी दोस्त का सवाल रह गया हो मैं कोशिश की सकते हैं उस्मान। ये की आई की ऑब्लिगेशन जो है क्या ये समझते हैं कि आई की ऑब्लिगेशन सारी की सारी उन्हें पूरी की ईरान। तो दूसरा ये कि आज जो 3 साइट्स पे जहाँ पे स्ट्राइक्स हुई है वहाँ पे लोकल पॉपुलेशन के वाले से वहाँ से निकाला जा रहा है, क्या इसमें क्या दिक्कत है? टाइम के सवाल नजर मुझे आया ईरान तमाम ताक़ुदात है जिनसे
उनका हालात को इस्तेमाल कर रहे हैं और उन्होंने के से मुख्तलिफ तअसीसात हस्ती के आलूज अमेरिका यहाँ उन्होंने हदफ करार दादा मंशरीदन के जमीयत के दायरात इन तअसीसात खास बुरा तकलीफ भी बना नजर रखने चीज़ ما با آژانس عرض کردم 15 بار تایید کرده که دانش ما دانش هسته ما سودآمیزه. देखिए मैंने अर्ज किया है कि IAEA की तरफ से 15 बार में इस बात की तस्दीक की गई है कि हमारा एटमी प्रोग्राम जो है वो कौमी मकासद के लिए है آخرین گزارشی که آژانس تهیه کرده رسانه‌ها پخش شده اون رو بگیرید بخورید آیا واقعا مجوزی بوده که تأسیسات ما آمریکا حمل کنید. देखिए जो लेटेस्ट रिपोर्ट जो है IAEA की तरफ से आई है और वो मीडिया में भी जो है उसको मुंतशिर किया गया है। अगर आप उसको पढ़े तो देखें कि आप उसके अंदर कोई ऐसी चीज़ है कि जिसको बहाना बना के हमारी एटमी की बात पे हमला किया जाए स्वराज मिशन इसके से जर्जाई के तअसीसात हस्ती ईरान में कई मुद्दे हदफ करार दादा دیگر که مردم از اطراف این دارن تخلیه می‌کنن. بعضی از این تأسیسات ما نزدیک مردم بوده. देखिए जो हमारी एटमी तस्सीबात को निशाना बनाया गया है उनमें से बाज़ जो तस्सीबात हैं इनके नज़दीक जो है वो आबादी भी थी بدیهی است که باید مردم مراقب خودشون باشه که خدای نکرده تشعشعات هسته‌ای به اونا آسیبی نرسونه. तो ये एक तभी अमर है कि वहाँ पे लोगों का जो है वो ख्याल रखा जाए कि वो किसी भी रेडियोएक्टिव दबाव की तरफ से जो इफेक्ट ना हो من البته خبر جدیدی ندارم ولی معلوم تحقیق کردن فوتو که دورش خیلی جمعیت وجود نداره فقط تو اصفهان اهل جمعیت اونجا شهر بزرگ نیست و طبیعی است که مردم وجود داشته باشه ولی سازمان انرژی اتمی ما خیلی وقت اونجا داره بررسی میکنه و که احتیاطات لازم رو به عمل بیاره. देखिए इस हवाले से फर्दर जो है इसके पास तो कोई जो है वो आबादी नहीं है लेकिन इस बहार की हमारा एटमी तनसीबात थी ये बहुत बड़ा शहर है जो है और ये नेचुरल बात है कि आवाम की जो है वो सेफ्टी जो है हिफाजत जो है ये हमारी प्रायोरिटी है और हमारा जो एटमी जो ऑर्गेनाइजेशन है हमारी एटमी कमीशन जो है वो इस हवाले से नेसेसरी इन्वेस्टिगेशन कर रहा है कि इस हवाले से आवाम को अगर कोई इंसानी जो है वो खतरा हो सकता है उससे उसको बचाएं در پایان من میخوام تشکر کنم از حمایت دولت پاکستان मैं आखिर में पाकिस्तान की हुकूमत की सपोर्ट के लिए शुक्रिया अदा करना از चाहूँगा مردم بسیار شجاع و کم نظیر پاکستان और पाकिस्तान के नहायत बहादुर और फकीर मिसाल का जो है वो शुक्रिया अदा करना चाहूँगा از شخصیت‌های روحانی، شخصیت‌های سیاسی، احزاب، گروه‌ها که همشون جانانه سفارت ما آمدن، جانانه از ما حمایت کردن، تظاهرات رو انداختن، راهپیمایی رو انداختن، بیانیه رو در من تشکر می‌کنم. मैं पाकिस्तान के उलमा का पाकिस्तान के जो सियासी शख्सियात हैं पाकिस्तान की मुख्तलिफ पार्टीज़ का मुख्तलिफ ऑर्गेनाइजेशंस का जो है जो कि नहायत जो है वो जाफशानी से हमारी वैसी में तशरीफ लाए और उसके साथ साथ जो मुख्तलिफ शुबा ज़िंदगी से तरफ रखने वाले लोग हैं उन्होंने रैलीज निकाली और मुख्तलिफ जो है वो प्रोग्रामों के हवाले से सपोर्ट किया इनके लिए सबका मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ از تمام رسانه‌های پاکستان که در این جنگ نابرابر به دنبال شفاف‌سازی بودن و این جنگ روانی که علیه ما سازماندهی شده بودن واقعا کمک کردن از همه رسانه‌ها هم تشکر می‌کنم. और पाकिस्तान के तमाम मीडिया का जो कि इस इनइक्वल जो है वो वार में और जो साइकोलॉजिकल वार जो है वो हमारे ऊपर यूज़ की गई थी उसमें बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल प्ले कर रहे हैं मैं तमाम मीडिया का इस हवाले से शुक्रिया अदा करना चाहूँगा بار دیگه از رئیس فشکلا و همکارانشون معاون ایشون همه همکارانشون و همه شما که زحمت کشیدید و این وقت شب بودید من صمیمانه تشکر می‌کنم. एक मरतबा फिर जो है वो प्रेसिडेंट जो है वो नेशनल प्रेस क्लब उनके तमाम अहदेदारान उनके तमाम पुलिस का और आप सब का जो है जो कि रात के इस टाइम पे तशरीफ लाए हैं मैं सबका शुक्रिया अदा करता हूँ Thank you.